बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। हमज़ा शहबाज वज़ीर आला रहेंगे या नहीं, फ़ैसला कल हो जाएगा। तमाम नज़रें लाहौर हाई कोर्ट पर हैं। आज दिन भर क्या हुआ लाहौर हाई कोर्ट में, इसका अहवाल बयान करेंगे। और फिर बिजली का बहरान बेकाबू हो रहा है। मुल्क भर में लोड शेडिंग से सताए शहरी सरापा एहतजाज हैं। कितना शॉर्टफॉल है, कैसे इस शॉर्टफॉल को दूर किया जा सकता है, मुमकिन हल पर बात करने की कोशिश करेंगे। और फिर आज कौमी असम्बली में फ़ाइनेंस बिल की शिकवार मंजूरी होगी। लेवी आयद करने की तरमीम भी मंजूर की गई है और तनख्वाहदार तबके के लिए टैक्स की नई शरह भी मंजूर की गई है। इससे क्या तकलीफ़ का सामना करना पड़ेगा आम शहरी को, ये भी प्रोग्राम का हिस्सा बनेगा। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ इन तमाम मौज़ूआत से हट के मैं एक नए मौजू से करने जा रहा हूँ। ये मौजू जुड़ा है साबिक़ वज़ीर ख़ारजा जनाब शाह महमूद कुरैशी के हवाले से, जो कि वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी। ज़िमनी इंतखाब हो रहा है पंजाब में 20 हलकों पर। इस सिलसिले में कैंपेन जारी है, मुहिम अपने उरूज पर है। तमाम जमातें अपना ज़ोर लगा रही हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब के साहबजादे मुल्तान के हल्का 217 से उम्मीदवार हैं, जहां 2018 में वो खुद लड़े थे, हार गए थे एक आज़ाद उम्मीदवार के हाथों। इस सिलसिले में परसों शामी साहब वो मुमताज़ा आबाद एक इलाका है मुल्तान का, कदीम इलाका तस्वुर किया जाता है, वहाँ एक वर्कर कन्वेंशन से वो मुखातिब थे। क्या फरमा रहे थे, आइए उनकी ज़ुबानी सुनते हैं। और फिर फवाद चौधरी साहब से हमारा रब्ता हुआ, उनको प्रोग्राम में शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम में खुशामदीद। क्यों हरवाया था आपने शाह महमूद कुरैशी साहब को 2018 में सर? देखिए, कोई ऐसी इम्पोर्टेंट बात नहीं है। जो भी पाकिस्तान करते हैं उनको पता है वो जहांगीर तरीन साहब का और शाह साहब का एक पुराना जो थी एक कसर चल रही थी, वो उसको रेफर कर रहे हैं 2018 में। कोई ऐसी नई बात नहीं है, कई दफा वो पहले भी कह चुके हैं। मगर चौधरी साहब वो कह रहे हैं पार्टी ने हरवाया था। जब ये कहते हैं तो इससे तासुर होता है जैसे इमरान खान साहब ने हरवाया था, या बहैसियत मुजमी जमात की पॉलिसी थी, और उनका या जमात की ये पॉलिसी थी। उनको कहना चाहिए कि पार्टी के बाज़ लोगों ने मुझे हरवाया था, तो फिर तो बात वाक़े के मुताबिक हो ना, क्योंकि जहांगीर तरीन साहब ने उनका रास्ता रोका और उनसे तो देखिए शाह महमूद कुरैशी साहब जो थे उनसे तो किसी की भी नहीं बनी ना। जावेद हाशमी साहब जो हैं उनसे भी उनका मामला ख़राब रहा। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वो भी मुतहरब रहे। जहांगीर तरीन जो हैं उनसे भी उनकी नहीं बनी। तो बहरहाल ये पार्टी पूरी ने तो फैसला नहीं किया ना। ये नहीं, वो बेसिकली तरीन साहब उस वक्त चूँकि पार्टी में इन्फ्लुएंशियल थे और उनकी चलती थी, तो लोकल पॉलिटिक्स का झगड़ा है, इसमें कोई कितना कि इम्पोर्टेंट है, इसको क्या डिस्कस करें। तो चौधरी साहब आप क्या समझते हैं? वैसे आगे चलते हैं, लेकिन जैसे शाह साहब फरमा रहे हैं कि अगर वो जीते होते तो पंजाब में आज ये कैफियत ना होती जो इस वक्त है। वाकई अगर वो जीते होते, सीएम पंजाब होते, तो सूरत हाल फ़र्क होती है आपकी नज़र में? बहैसियत सियासतदान पूछ रहा हूँ आपसे, पार्टी तर्जुमान नहीं। देखिए, जाहिर है कि वो शाह साहब जो है वो एक सीजनड आदमी है, और अगर वो होते चीफ मिनिस्टर होते तो डेफिनेटली गुज़ार साहब से तो बेहतर होता। चौधरी साहब अगर आप होते तब भी तो बेहतर होता। बस शामी साहब, मुझे तो आपने मेरे लॉबी नहीं किया, मैं क्या करूँ। चौधरी साहब कहा यह जाता है कि हमारे प्रोग्राम में आपका नाम तजवीज़ किया गया था, शायद वही लड़ गया इस मामले को। बस आप हमेशा ही क्या मैं कहूँ टीवी पे। अब आइंदा कोई नाम आपका नाम पेश कर दे किसी मनसब के लिए। अच्छा ये बताइए लगे हुए चौधरी साहब, आज तो आप अपनी पार्टी के जो मुनहरिफ अरकान कौमी असम्बली है उन पर बड़े मेहरबान हो गए, लेकिन बजट तो पास हो गया, क्योंकि बजट तो जो प्रेजेंट एंड वोटिंग वाला मामला था, तो वो बजट को तो अभी तक कहीं पे रिपोर्ट आई नहीं कि कितने वोट जो हैं वो पड़े हैं और किसने वोट किया है। क्योंकि आपको पता है आर्टिकल 63A जो है उसमें ये भी ममानियत है कि पार्टी के खिलाफ आप बजट पे वोट भी, फाइनेंस बिल पे भी नहीं कर सकते। सही। तो अभी डिटेल्स नहीं पता, अभी किसी टीवी ने भी समहाउ जो बजट के ऊपर वोटिंग पैटर्न है वो शेयर नहीं किया। तो मैंने अभी एक दो लोगों को यही पूछा है कि आप जरा बताएं कि पैटर्न क्या रहा है वोटिंग का। तो सब वो तो आवाज़ से होता है, आवाज़ जो है बुलंद होती है आइज़ वालों की तो पास हो जाता है, और उसके लिए तो अपोजिशन को तकलीफ़ करने की ज़रूरत ही नहीं है। जो आपके मुनहरिफ अरकान हैं वो चुप करके बैठे रहे होंगे और हाथ खड़े हो गए होंगे और आवाज़ बुलंद हो गई होगी और बजट पास हो गया होगा। लेकिन पार्टी की तो इंस्ट्रक्शन है ना कि उन्होंने अपोज करना है, तो वो पता चल जाएगा कि उन्होंने अपोज किया या नहीं किया। बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, आपको ज़हमत इसलिए दी थी, जो जजेस के प्लॉट्स का जिक्र आपने किया
उसका फ़रोग नसीम साहब जवाब दे रहे हैं। पहले देखिए वो क्या जवाब दे रहे हैं, फिर आपसे सुनते हैं। सारा झूठ सच, झूठ सच, झूठ सच, इनको बोलने दे झूठ। दिस इज़ व्हाट दे वांट टू डू, लेट देम डू इट। आज इस पे बात करते हैं। फवाद चौधरी साहब से कहें कि अगर ऐसा कोई कैबिनेट डिसीजन था जिसमें ये लिखा गया है या एग्री किया गया है कि जजों को प्लॉट नहीं देना, और जिसको मैंने अपोज़ किया या रोक दिया, तो काइंडली वो दिखा दें, निकाल दें। टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज एंड मेमरी, देखिए मेरे पास सारी चीज़ नहीं है, लेकिन टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज एंड मेमरी ऐसा कोई कैबिनेट डिसीजन नहीं है जिसके अंदर इस किस्म की बात की गई हो कि जजों को पेंशन ज़्यादा मिल रही है और उनको उनके प्लॉट्स ख़त्म कर दिए जाएं। जहाँ तक कि पेंशन की बात है, ये पेंशन तो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से मिलती है। ये जो फवाद चौधरी कह रहे हैं वो भी गलत है कि जजों ने जजमेंट पास करके अपनी पेंशन बढ़ा दी है। प्रेसिडेंशियल ऑर्डर है, जो आरिफ अलवी साहब तो बहुत अच्छे आदमी हैं, वो भी हैं, उससे पहले भी प्रेसिडेंट थे। आरिफ अलवी साहब होते या कैबिनेट होते, वो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर को ख़त्म कर देते, ज़ीरो कर दे पेंशन को। और पेंशन का उसूल है, पेंशन टैक्सेबल नहीं होती, उनको इतना नहीं पता है। जो तो वो ये कहते हैं कि इस बारे में काबीना को फैसला है तो चॉइस आप दिखा दें। नहीं, बात तो मैं यही तो कह रहा हूँ कि हमारे तो लॉ मिनिस्टर भाग ही गए थे। उन्होंने तो कहा कि इसके इशू पर डिस्कशन न करें, और डॉक्टर शीरी मजारी की कमेटी बनी थी, हमने एक असूली फैसला किया था कि जो ये प्लॉट्स वगैरह देने हैं इसको जो है वो ना किया जाए और इसको डिस्करेज किया जाए। जो बाद में फिर जस्टिस मिनल्ला साहब ने बड़ा डिटेल फैसला लिखा भी, और बड़ा शानदार फैसला है उनका, जिसमें उन्होंने जजेस को स्पेशली प्लॉट देने का जो चीजें हैं उसको उन्होंने डिस्कस किया। ये लेकिन ये जो अपना फ़रोग नसीम साहब थे उन्होंने दौड़ लगा दी। और दूसरी ये जो पेंशन कह रहे हैं, यही तो मैं कह रहा हूँ कि देखिए आपकी जो पेंशन है इस वक्त जजेस की, वो तनख्वाह से भी ज्यादा है क्योंकि वो टैक्सेबल नहीं है। और जो मैंने ये कहा कहते हैं पेंशन तो किसी की भी टैक्सेबल नहीं होती। हाँ, किसी की भी नहीं होती ना। तो यही तो ब्यूरोक्रेसी ने, सिविल मिलिट्री जुडिशियल ब्यूरोक्रेसी ने यही तो, मगर वो जजों ने खुद नहीं की। तो साहब ये प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के जरिए हुई है। और प्रेसिडेंशियल ऑर्डर, आप शामी साहब आपको तो हिस्ट्री का बहुत अच्छा पता है, आपने देखा था 19वीं आईनी तरमीम जब आई थी, जरा यूसुफ रजा गिलानी साहब को बुला के पूछिए ना कि कैसे हुई थी पेंशन और कैसे जो है वो तनख्वाह के बराबर पेंशन हो गई थी। इस वक्त हाईएस्ट पेंशन है हमारे यहाँ इस रीजन में, तनख्वाहें भी इस रीजन में सबसे ज्यादा है जजेस की, और पेंशन भी सबसे ज्यादा है, और नंबर 130 के ऊपर है माशाल्लाह। तो ये इस वक्त जो मैं तो एक बात कर रहा था असूल की, फ़रोग नसीम साहब की क्या अहमियत है, वो तो हर बात के ऊपर कह देते हैं। वो उन्होंने ये भी कहा था अल्ताफ हुसैन मंडेला है, उनको छोड़े। इशू जो था वो ये था कि ये जो अपना जजेस की और ब्यूरोक्रेसी की जो इस वक्त पेंशन हैं, सवाल मेरे से ये हुआ था कि मिफ्ता इस्माइल कह रहे हैं कि ताकतवर लोगों को हमने किया है। तो मैंने ये कहा था कि जो लोग पहले टैक्स दे रहे हैं उनको तो आपने टैक्स उनके लिए और बढ़ा दिए हैं, और जहाँ बिल्कुल टैक्स नहीं है वहाँ पे आप टैक्स नहीं लगा रहे क्योंकि वहाँ ताकतवर लोग हैं। आप ताकतवर लोगों को टैक्स नहीं कर रहे, और जो पहले टैक्स नेट में आप उनको और टैक्स पे लगे। आप कहना चाहते हैं कि पेंशन जो है उस पर भी टैक्स लगा दिया जाए? 100% टैक्स लगाना चाहिए। उसकी वजह यह है कि जो हमारे इस वक्त देखिए जो जजेस में, ब्यूरोक्रेट्स में एक और इशू जो चल रहा है वो ये चल रहा है कि ये सारे रिटायर ही नहीं होते, जो ही रिटायर होते हैं एक और नौकरी लेके बैठ जाते हैं, वहां से भी पैसे आ रहे होते हैं और पेंशन भी ले रहे होते हैं, और पेंशन भी। और पेंशन को ये नहीं है कोई 5,000 में, लाखों में पेंशन है। तो ये तो तनख्वाह से भी शायद ज्यादा हो जाए, ज्यादा है। जाहिर है तजर्बा और इल्म जो है उसकी कदर तो रहेगी ना। सही बात है, आप जो कह लो सुनिए। अच्छा आप ये बताइए, ये तोशा खाने का एक नया मामला सामने आ गया। अब वो कहते हैं कि जनाब घड़ियां जो हैं बेची गई हैं इस्लामाबाद में, और तोशा खाने में जमा भी नहीं कराई गई, और जमा कराए बगैर बेचकर 20% रकम जमा करा दी गई वहाँ। नहीं तो वो अपना रेफरेंस फाइल कर दें, इसमें क्या है। इमरान खान के ऊपर देखिए जब करप्शन की कुछ चीजें नहीं मिलेंगी तो ऐसी मजाक बातें आएंगी ना। ये घड़ी ले ली थी, घड़ी दे दी थी, वो बेच दी थी। मेरी घड़ी है, चाहे मैं फेंक दूं, तो आप कौन होते हैं पूछने वाले? जब मैंने ले ली कानूनी तौर के ऊपर, मेरी घड़ी है। अब मैं उसको बेचूं, रखूं, किसी को प्रेजेंट कर दूं, फेंक दूं, इसको आप पाबंदी तो नहीं कर सकते।
آپ اگر آپ کا لیگلی بنتا ہے آپ اس کے اوپر جو ہے وہ کرتے ہیں. اور توشہ خانے میں تو یہ تو دیکھیں عمران خان کو تو کہہ رہے ہیں نا گھڑی بیچ دی. جو زرداری صاحب نے BMW گاڑی لے لی تھی, گیلانی صاحب نے گاڑی لے لی تھی, یہ سب کا نکال لیں توشہ خانہ اور سب کا کریں, کوئی ایشو نہیں. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اونر نے کوئی شے بیچی ہے تو قانون کے مطابق توشہ خانہ میں رقم جمع ہوئی تھی. اب جگہ وہ تو آپ کی ہو گئی نا, آپ اپنی چیز کو بیچے رکھیں. یہ تو ایسے جنگ جیو والوں کو کچھ مل نہیں رہا, پاگل ہوئے ہیں. تو اس سے ویسے کوئی بڑی عجیب سی بات نہیں لگتی کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ اب گھڑیاں بیچ رہے ہوں, تحفے بیچ رہے ہوں؟ اس سے زیادہ عجیب بات یہ لگتی ہے کہ وزیر اعظم منی لانڈرنگ کر رہا ہو, 16 ارب روپیہ باہر بھیج رہا ہو, وہ پرابلم ہے. گھڑی بیچنے میں میری گھڑی ہے, میں اگر اور دوسرا دیکھیے میں بالکل پی ایم صاحب کی بات سے ایگری نہیں کرتا تھا. میں نے کہا تھا یہ سڑک وغیرہ یہ آپ کا رائٹ ہے, آپ بنوائیں. انہوں نے کہا نہیں پیسے نہیں ہیں, ہم خزانے سے کیوں نکلوائیں. یہ بیچ کے تو انہوں نے وہ سڑک بنوا دی, اپنا وہ جو ہے اب ارینجمنٹ کر لیے. وہ نہ کرتے اب ٹیکسوں کے پیسہ لگا دیتے. وہ اگر آپ کے خیال میں صحیح ہے پر وہ آپ کو بھی تو تحفے ملے ہوں گے نا جی, آپ کو بھی تو تحفے ملے ہوں گے چوہے صاحب کو. ہاں بحیثیت وزیر اطلاع ملے ہوں گے. تو آپ نے بیچ دیے یا آپ کے پاس ہیں؟ نہیں مجھے کوئی خاص تحفہ ملا نہیں ہے. اچھا, ایک آدھی ملا ہوگا. چوہے صاحب نہیں بیچتے تحفے, میرا خیال ہے. اچھا, چوہے صاحب تحفے دیتے بھی ہیں اور لیتے بھی ہیں. چلیے دوستوں کو دے دیں. ہاں دیتے ہیں. چوہے صاحب یہ فرمائیں, اب آپ سے ذرا موجودہ سیاسی صورتحال پہ آپ کا جلسہ آ رہا ہے 2 تاریخ کا, پھر ضمنی انتخاب آ رہا ہے. یہ ضمنی انتخاب پہ آپ لوگوں کی پارٹی کا موقف ہے کہ میسو لیول پر ریگنگ پلان کی جا رہی ہے. آپ اداروں کو بھی, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کچھ مخصوص افراد کا نام بھی لے رہی ہیں. کیا حقیقت ہے, ہوا کیا جو آپ اس قدر آپ پریشان ہوئے ہیں؟ دیکھیں نا وہ ایکچولی ہو یہ رہا ہے کہ دیکھیں ہمارا ہے اپنا معظم جتوئی ہے مظفر گڑھ سے, وہ کیمپین کرنے گیا, اس میں پرچہ ہو گیا ہے. یہاں خالد گجر ہے, اس کے سارے پورا خاندان جو ہے اس کے اوپر پرچہ ہو گیا ہے. پھر لاہور کی ساری ہماری تنظیم جو ہے, حماد اظہر جیسے آدمی کے اوپر, یاسمین راشد اور محمود الرشید صاحب جیسے, اعجاز چودھری جیسے لوگوں کے اوپر آپ نے اینٹی ٹیررزم کے پرچے کیے ہوئے ہیں. کر تو آپ ہیریسمنٹ کی تو انتہا ہے جو یہاں پہ ہو رہی ہے اور جس قسم کی کیمپین. لیکن اس کے بعد جو صاحب یہ ہراسمنٹ کیا حمزہ شہباز کی سرکار کر رہی ہے یا کچھ اور لوگ کر رہے ہیں؟ مین اسٹریم تو حمزہ سرکار ہی ہے اور رانا ثناء اللہ ہے جنہوں نے یہ سارا آپریشن کیا ہے. لیکن ایشو یہ ہے کہ وہ جو اس وقت میرا یہ خیال ہے کہ اس کے باوجود پاپولیرٹی ہماری اتنی ہے کہ یہ دھاندلی انشاءاللہ ناکام بنا دیں گے, کوئی اس میں یہ ہو نہیں سکے گا. لیکن ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ تو ایک ادارے کے سربراہ کا نام لے رہی تھیں. ڈاکٹر یاسمین نے جو ہے وہ نام دیا ہے, اب وہ تو ڈاکٹر صاحبہ بتا سکتی ہیں کہ وہ کیسے ہے. لیکن میں اداروں میں اور سب لوگوں کے نام لینا جو ہے وہ میری اپنی ذاتی رائے میں صحیح نہیں ہے. اور ہمیں اداروں کو اور لوگوں کو الٹیمیٹلی دیکھیں ساتھ ہی لے کے چلنا ہوتا ہے. اتنا بھی ہم نے فاصلے نہیں کریٹ کرنے کے بعد میں ہمارے فاصلے کم کرنے میں یہ بڑی چوہے بڑی سین اپروچ ہے. تو کیا اس بیچ کوئی فاصلے واقعتاً کم ہوئے ہیں یا نہیں؟ میری اطلاع ہے کہ آپ کے بھی کچھ روابط ہلکے پھلکے ہوئے ان فاصلوں کو سمیٹنے کے لیے. ایکچولی ہو جاتے ہیں کم, پھر کچھ نہ کچھ جو ہے وہ بڑھ جاتے ہیں, تھوڑی کمپلیکسٹی آ جاتی ہے. جب رشتے بگڑ جاتے ہیں تو بنانے میں آپ کو پتہ ہے تھوڑا کئی دفعہ وقت لگتا ہے. لیکن رشتے بننا ضروری ہے, اداروں کے بغیر تو آپ حکومتیں نہیں کر سکتے. تو کیا یہ اطلاع درست ہے کہ ان رشتوں کی بناوٹ میں یا فاصلوں کو دور کرنے میں آپ بھی ذاتی طور پر بھی کردار ادا کر رہے ہیں؟ میں نے تو پہلے بھی بڑی کوشش کی ہے اور اب بھی اگر جب بھی موقع ملا تو انشاءاللہ اس کو بہتر ہی کریں گے. ہم کوئی لڑائی والے لوگ ہی نہیں. ٹھیک, شامی صاحب بڑی اچھی بات ہے. چلیں, عجب اپنا سفر ہے, فاصلے بھی ساتھ چلتے ہیں. فاصلے بھی ساتھ چلتے. چوہے صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر وہ اطلاع میں نے ان سے پوچھ بھی لی, کسی حد تک انہوں نے تصدیق بھی کی ہے کہ چوہے صاحب نے کوشش ذاتی طور پر پہلے وہ جو کہہ رہے ہیں نا کی تھی, بعد میں بھی جب کریز سے باہر نکل کر کچھ شاٹس کھیلیں کپتان نے اور پارٹی نے, تو اس بیچ بھی انہوں نے کوشش کی تھی اپنے تئیں کہ کسی حد تک فاصلے کو سمیٹا جا سکے, کوئی میکانزم ایسا ڈیولپ کیا جا سکے جہاں پہ مکمل کٹی کی بجائے کوئی ہیلو ایکسچینج ہوتی رہے. نہیں, اصل میں بات یہ ہے کہ جو اداروں کو نشانہ بنانا, افراد کو ٹارگٹ کرنا, ان کے خلاف ٹرینڈ چلانا بڑے مطلب بچگانہ پن ہے اور جذبات کو قابو رکھنا چاہیے. اور
वो मेरी वालदा कहा करती थी कि जो हंडिया उबलती है ना तो अपने किनारे जला लेती है, तो दूसरे का नुकसान नहीं करती। बिल्कुल ठीक है। तो मैं तो हैरान होता हूँ कि हमारे अपने मीडिया के पास दोस्त ऐसे हैं, वो मतलब बकटुट, और जिस तरह के मैसेजेस दे रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, जिस तरह के व्लॉग कर रहे हैं, पता नहीं है उनको हुआ क्या है, यानी इतना क्यों यानी अपने आप को बेकाबू कर लिया है उन्होंने। सर ये पॉपुलर जो मोमेंट्स होती हैं उनमें यही कुछ देखने को मिलता है, उस वक्त जो भी दस्तयाब प्लेटफॉर्म्स होते हैं यही कुछ होता है। अब हुआ ये है ना कि इस वक्त इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या प्रिंट मीडिया अपनी जगह मौजूद ज़रूर है, लेकिन वो कैनवस वसी हो गया है। अब हर एक के पास एक मीडियम आ चुका है, और जो सोर्स ऑफ अर्निंग है चूँकि वो डिजिटल मीडिया से जुड़ा है, अर्निंग उसी सूरत होगी जब आप पॉपुलर वॉइस को सपोर्ट करेंगे या पॉपुलर नैरेटिव पॉपुलर वॉइस तो नहीं होती। देखें ये तो इल्ज़ाम और दुश्मन की मामला, वो बिकता है। अगर आप इल्ज़ाम लगाते चले जाएं तो फिर आप यानी वो कोई पॉपुलरिटी ना हुई, वो तो चस्का हो गया एक। जैसे आप देखें, अगर आप लोगों को इजाज़त दे दें कि हेरोइन बेचना चाहते हैं तो उसकी दुकानें भी खुल जाएंगी, लाइनें लग जाएंगी, तो फिर वो अच्छी चीज़ तो नहीं होगी। चले अब ये देखते हैं कि कल हमजा शहबाज की किस्मत का क्या फ़ैसला होता है। नहीं वो तो देखें, हमजा शहबाज मेरा ख्याल है, अशफाक साहब से भी मज़ीद जानते हैं। पहले अभी तो मुझे नहीं लगता कि उनके लिए कोई मुश्किल तो है, लेकिन ऐसी मुश्किल नहीं है कि जिसे अबूर न कर सके। क्योंकि मैं कल वो बात कर रहा था ना, वो जो दस्तूर की दफ़ा है 130 से शायद, जिस पे साद रसूल साहब ने एक मुख्तलिफ बयानिया रखा था कि वो कहते हैं 186 होना लाजिम है। उसमें ये लिखा हुआ है कि अगर दो उम्मीदवार जो है ना उनमें से किसी या तीन हो फर्ज करें, अगर किसी उम्मीदवार के पास मेजॉरिटी ना आए मतलूबा 186 की पहले राउंड में, तो फिर दूसरी पोलिंग होगी, फिर तीसरी होगी। यानी ऐसा नहीं है कि एक रायशुमारी हुई तो बात ख़त्म हो गई, तो रायशुमारी एक बार कराई जाएगी, 2 बार कराई जाएगी, ता वक्त के कि किसी के पास मेजॉरिटी आ जाए, मेजॉरिटी साबित हो जाए, यानी मेजॉरिटी जो वोट प्रेजेंट होंगे और वोट दे रहे होंगे। और यहाँ तो देखें ना, एक बात ऐसी है कि एक शख्स को वज़ीर आला मुंतखब कर लिया गया, जिस वक्त वो इंतखाब हुआ उस वक्त जिन लोगों ने वोट डाला वो एलिजिबल थे वोट डालने के। सुप्रीम कोर्ट ने बाद में फैसला दिया, अब वो जो है बाद वाला फैसला मुअस्सर में माजी कैसे होगा, एक सवाल तो ये है। नहीं, आज वाज़े कर दिया लाहौर हाई कोर्ट ने ये कहा है कि इस नतीजे पर पहुंचे हैं, अगर इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इतलाक माजी से होगा तो फौरी अहकाम जारी करेंगे, और एक मौके पर रिमार्क्स देते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का माजी से ही इतलाक होगा। अगर ऐसा होगा, जब रिमार्क्स दिए तो ये भी एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल होगी। लेकिन सवाल ये है कि वज़ीर आला को उसके ओहदे से हटाने के लिए एक बड़ा तरीक़ेकार मौजूद है। क्या? नो कॉन्फिडेंस, अदम एतमाद की तहरीक। अगर एक शख्स ऐसा वज़ीर आला है जिसके पास मेजॉरिटी नहीं है तो आप अदम एतमाद की तहरीक लें। लेकिन आप तो नजरें हाई कोर्ट पे है ना, क्योंकि उसने फैसला करना है इस हाई कोर्ट ने कोई तहरीक अदम एतमाद तो पेश नहीं की ना। हाई कोर्ट तो अपोजिशन के पास ये हक है, तो अदालत जो है उसको ये सारे फैक्ट्स देख के, कानूनदान जो है अपनी अपनी राय दे रहे हैं, कोई कुछ कह रहा है, कुछ कह रहा है, लेकिन जाहिर है कोई किसी का वकील है, कोई किसी का वकील है। बुनियादी बात यह है कि जो शख्स मुंतखब हो जाए उसको निकाला जा सकता है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए, जैसे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को निकाला जो वो सिंगल बेंच का फैसला था, इलेक्शन कमीशन के फैसले को जिन्होंने कलअदम करार दिया था, 5 जो स्पेशल सीटें जो हैं अक़लियतों की वो और औरतों की, वो इंट्रा कोर्ट कर दिए नून लीग ने, आज इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी है हाई कोर्ट में। अब देखें उस पर क्या होता है। तो ये मामला जो है इतना उलझा हुआ भी नज़र आता है, और उलझा हुआ है भी नहीं। वैसे तो हमारे चौधरी शुजात हुसैन ने बयान दिया है, जी उन्होंने वाज़े किया है, क्या भाई ये चौधरी परवेज़ इलाही जो है ना, यानी मुस्लिम लीग काफ के कैंडिडेट वही हैं। अगर इलेक्शन हुआ हमजा साहब के दरमियान और परवेज़ इलाही साहब के दरमियान, तो चौधरी शुजात हुसैन जो हैं वो परवेज़ इलाही के साथ खड़े होंगे। इस बयान से क्या समझा जाए, जो काफ लीग के अंदर हालिया दिनों में इतनी रिफ्ट नजर आई वो ख़त्म हो गई है? नहीं, वफाक में तो PMLN के साथ हैं वो, ठीक है। सालक हुसैन, चौधरी सालक हुसैन के बेटे वजीर हैं। तारक बशीर चीमा जो सेक्रेटरी जनरल थे पार्टी के, वो भी वजीर हैं। और ये सूबे में परवेज़ इलाही साहब के साथ खड़े हैं, चौधरी शुजात हुसैन। सही है।
अच्छा अशफाक साहब, आप खुश आमदीद प्रोग्राम में आप आज भी समात में थे। आपसे 2 नुक्ते समझने हैं आज की समात के हवाले से। एक तो ये बताएं कि कल एडवोकेट जनरल पंजाब ने वक्त मांगा था कि उन्हें वज़ीर आला कोई ब्रीफ करना है और तैयारी भी करनी है, तो पंजाब सरकार ऑफिशियली फिर क्या मौक़िफ़ लेकर आज पेश हुई अदालत के सामने? क्योंकि अदालत तो कल तक कह रही थी, इंदिया दे रही थी कि हम रीपोल करवा सकते हैं, उसका हुक्म दे सकते हैं। शुक्रिया जामी साहब। जब एडवोकेट आज जब दोबारा जस्टिस सदाकत अली खान की सरबराही में लार्जर बेंच ने समाअत का आगाज किया, तो सबसे पहले हुआ ये कि जस्टिस सदाकत अली खान ने कहा कि हम सदर पाकिस्तान के वकील से कुछ बात करना चाहेंगे। अच्छा। सदर पाकिस्तान के वकील अहमद अवैस रोस्ट्रम पर आ गए। जस्टिस सदाकत अली खान ने कहा कि आप सिर्फ इतना बता दें कि जो सिंगल बेंच ने सदर और गवर्नर से मुतल्लिक ऑब्जर्वेशन दी थी, क्या आप उनको कलअदम करवाना चाहते हैं या नहीं चाहते? जिस पर अहमद अवैस ने कहा कि बिल्कुल उनको कलअदम होना चाहिए, और उसकी वजह यह है कि सदर पाकिस्तान का मौक़िफ़ जाने बगैर ही उनके खिलाफ ऑब्जर्वेशन दे दी गई थी। जिस पर अदालत ने कहा कि चले हम इस मामले पर बाद में देखते हैं। और इस दौरान हमजा शहबाज के वकील मंसूर अवान के हवाले से अदालत ने कहा कि हम उनसे कुछ सवालात करना चाहते हैं ताकि इस केस पर मजीद कार्रवाई आगे बढ़ाई जाए। जस्टिस शाहिद जमील खान ने हमजा शहबाज के वकील से इस्तफसार किया कि क्या सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इत्तलाक माजी से हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर हम पहले हमजा शहबाज के दलाइल सुनेंगे और फिर कार्रवाई आगे बढ़ाएंगे। तो बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि हमजा शहबाज को ओहदे से हटाने की दरख्वास्त मेरी थी, इसीलिए पहले मुझे सुना जाए। जस्टिस शाहिद जमील खान ने कहा कि आपको भी सुन लेते हैं, पहले मंसूर अवान साहब को सुनते हैं। जिस पर जो हमजा शहबाज के वकील थे उनसे ये सवाल किया गया कि आइन के आर्टिकल 186 के दायरा इख्तियार में जारी फैसलों का माजी से इत्तलाक हो सकता है या नहीं। हमजा शहबाज के वकील ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं जिनमें कहा गया है कि जो असूल तय किया गया है उसका इत्तलाक मुस्तकबिल में होगा। अगर किसी फैसले का इत्तलाक माजी से करना हो तो सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले में उसका माजी से इत्तलाक होना तहरीर करती है। जस्टिस शाहिद जमील खान ने कहा कि इस हवाले से सदारती रेफरेंस पर कोई फैसला आया हो जिसका इत्तलाक माजी से ना हुआ हो, उसका हवाला पेश करें। इसी तरह से जस्टिस सदाकत अली खान ने भी ये भी सवाल किया। इस मौके पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अमरीकी अदालतों के फैसलों के हवाले से अदालत को आगाह किया। इस मौके पर जो लार्जर बेंच ने कहा कि आप क्या ये चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में सदारती रेफरेंस के खिलाफ दायर नजरसानी अपील के फैसले तक इस मामले को इल्तवा में रखा जाए। इस पर हमजा शहबाज के वकील ने कहा कि मेरी इस्तदा ही यही है कि इस मामले को नजरसानी फैसले तक इल्तवा में रखा जाए। जस्टिस शाहिद जमील खान ने कहा कि अगर हम इस नतीजे पर पहुंचे कि सुप्रीम कोर्ट फैसले का इत्तलाक माजी से हो सकता है तो फिर हम 1 मिनट ताखीर नहीं करेंगे और हम अहकाम जारी करेंगे। एडवोकेट जनरल पंजाब शहजाद शौकत ने कहा कि इमरान खान के अरकान असम्बली को जारी शौकत नोटिस में वजीर आला के इंतखाब को तस्लीम किया गया। उन्होंने ये भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के माजी से इत्तलाक का सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में 14 अप्रैल को दरख्वास्त दायर हुई और इलेक्शन 16 अप्रैल को हुए। और एडवोकेट जनरल पंजाब ने इस हवाले से इसकी मुखालफत की कि इस फैसले का इत्तलाक माजी से नहीं बल्कि मुस्तकबिल से होना चाहिए। तो अदालत में तमाम आज फरीकैन के एक मरतबा फिर दलाइल मुकम्मल हुए। जस्टिस सदाकत अली खान ने हर एक जो जितने फरीक थे जिन्होंने दरख्वास्तें दायर की उनका एक एक मौक़िफ़ सुना और उसके बाद फिर ये बेंच लार्जर बेंच ने कहा कि कल दोपहर 12:30 बजे हम फिर आएंगे और फिर कार्रवाई आगे बढ़ाएंगे। बहुत शुक्रिया। नहीं, कार्रवाई आगे बढ़ेगी या फैसला आएगा? शामी साहब, जो लार्जर बेंच जब उठने लगा था तो उन्होंने ये नहीं कहा कि हम जजमेंट रिजर्व कर रहे हैं। अच्छा। कुछ हवाले से अदालत ने कहा कि हम कुछ सवालात हमारे जहन में और भी हैं जो हम एडवोकेट जनरल पंजाब से करेंगे, तो इसलिए उन्होंने कहा कि कल दोपहर 12:30 बजे आएंगे और फिर इस पर यानी अभी समाअत जारी है। जी, अभी समाअत जारी है। ठीक है, ये देखने वाज़ेह हो गया क्योंकि एक बहुत शुक्रिया अशफाक आपका। सर आपको कमेंट लें, मैंने ब्रेक एक अभी 133 जो दफ़ा है ना दस्तूर की, हाँ जी, उसमें यह भी है कि गवर्नर जो चीफ मिनिस्टर मौजूद हो, अगर नए वज़ीर आला का इंतखाब ना हो तो उससे कह सकता है कि आप कंटिन्यू करेंगे। अच्छा, ये भी दिलचस्प नुक्ता। एक ब्रेक के बाद इसकी मज़ीद तशरीह समझने की कोशिश करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। बात करते हैं अब बेकाबू होते बिजली के बहरान की। लोड शेडिंग का तो सुन रखा था ये, लेकिन ये लोड शेडिंग प्लस है क्योंकि अब तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ख़ुद या वज़ीर तवानाई ख़ुद
یہ الٹیمیٹم دے رہے ہیں, وارننگ دے رہے ہیں کہ آنے والے مہینوں میں لوڈ شیڈنگ اس سے بھی بدتر ہو سکتی ہے. پتہ نہیں وہ کیا صورت گری ہوگی. دیکھیے وزیر اعظم کیا فرما رہے تھے. این ممکن ہے کہ لوڈ شیڈنگ کچھ دنوں کے لیے جولائی میں بڑھے. جولائی سے انشاءاللہ افغانستان سے کوئلہ آہستہ آہستہ آنا شروع ہو جائے گا, اور اس طرح پاکستان کے سالانہ $2 ارب بچیں گے. روپوں میں یہ کوئلہ خریدیں گے, روپے ڈالر خرچ نہیں ہوگا. بہت مشکل مراحل ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہم مل کر ہم نہ صرف اس کا مقابلہ کر رہے ہیں, بلکہ ان مسائل کو, مشکلات کو حل کر کے ہم انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو خوشحالی کی طرف قدم بڑھائیں گے, جس میں وقت لگے گا, لیکن شرط یہ ہے کہ ہم دن رات محنت کریں. جولائی کے لیے گیس کے جہاز نہیں ملے, لوڈ شیڈنگ میں اضافے کا خدشہ ہے, LNG کی عدم خریداری اور کولے کی عدم دستیابی, یہ وجوہات بتائی جا رہی ہیں. شارٹ فال جو ہے وہ 8,500 میگا واٹ سے تجاوز کر چکا ہے, تقریباً 9,000 میگا واٹ, جس میں تقریباً 2 سے 2,500 میگا واٹ لائن لاسز بھی شامل ہیں. اور اگر لوڈ شیڈنگ بڑھنی ہے, سرکار کو پتہ تھا, تو اس کے لیے کیا اقدامات کیے گئے, جواب معلوم نہیں ہے. ہم نے مصدق ملک صاحب سے رابطہ کیا تھا کہ وہ اپنا موقف دے سکیں, لیکن وہ دستیاب نہیں ہیں. ڈاکٹر فرید ملک صاحب ہیں جو کوئلے سے بجلی بنانے کا جو پلان ہوتا ہے اس کے ایکسپرٹ ہیں, توانائی کے معاملات پر گہری نظر رکھتے ہیں, لکھتے بھی رہتے ہیں. ان سے ہم نے رابطہ کیا تاکہ ایک نیوٹرل پرسپیکٹو بھی مل سکے. اب دوسری اس میں ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ سرکار نے روس سے تیل کی خریداری کے لیے مشاورت شروع کر دی. جو بڑی ریفائنریز ہیں 4, ان کو لکھا ہے مشاورت کے لیے کہ آپ بتائیں کیسے ممکن ہو سکتا ہے. لیکن سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ پلاننگ کہاں تھی. اگر یہ معلوم تھا, یہ پلاننگ تو ہونی چاہیے تھی نا گزشتہ حکومت کے دور میں, جب LNG سستی تھی اس وقت سے خریدا جاتا, لانگ ٹرم معاہدے کیے جاتے. لانگ ٹرم معاہدے تو جو کیے تھے شاہد خاقان عباسی صاحب نے, اسی کو تنقید کا نشانہ میں آتا رہا. ان کو گرفتار کیا گیا, جیل میں رکھا گیا, یعنی طرح طرح کے الزامات لگائے گئے. اور آج تو بڑا کرائسس ہے, گیس بہت مہنگی ہو چکی ہے. یورپ جو ہے اس کا بڑا خریدار ہے, اور اس کی قیمت کہاں سے کہاں جا چکی ہے. تو پاکستان کے لیے تو بہت مشکل پیدا ہو چکی ہے. جو دستیاب وسائل ہیں ان کو بروئے کار لایا جا سکتا ہے. اور پانی جو ہے, پانی بھی کم مقدار میں آیا ہے. پانی سے بجلی جو ہے اب بارشیں بھی کم پیدا ہو رہی ہو جائیں تو پھر تھوڑا سا ریلیف آ سکتا ہے. یعنی دیکھیں نا, ابھی تو اعلان ہوا ہے کہ بجلی جو ہے اس کی قیمت میں اضافہ ہوگا, اور جولائی کے مہینے میں. اور وہ تو میرے پاس تو لوگ آئے, انہوں نے کہا کہ بھائی, وہ علامہ شفیق پسروری صاحب آئے اور دوسرے آئے, کہ بھائی ان کو کہیں کہ ضمنی انتخابات تو ہو جانے دیں, قیمتوں میں اتنا اضافہ نہ کریں, ضمنی انتخابات متاثر نہ ہو جائے اس سے. نہیں, وہ تو ایک کچھ اطلاعات یہ ہیں کہ جن علاقوں میں ضمنی انتخاب ہے وہاں لوڈ شیڈنگ اتنی بری نہیں ہے. نہیں, قیمت تو دینی پڑے گی نا, پیٹرول مہنگا ہوگا اور بجلی مہنگی ہوگی, تو ان کو بھی تو وہی بل دینا پڑے گا. بالکل دینا پڑے گا. اچھا صاحب, فرید ملک صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارا مدعا یہ ہے کہ ممکنہ حل میں ایک یہ ہے کہ جو دستیاب وسائل ہیں پاکستان میں ان کو بروئے کار لایا جائے. ڈیمز تو ایک لمبا پروجیکٹ ہوتا ہے, وقت لگتا ہے. پھر اس کے علاوہ سولر کا یا ونڈ انرجی کے منصوبہ جاتے ہیں, وہ بھی دور کی بات. لیکن جو کوئلہ مقامی طور پر دستیاب ہے, شامی صاحب سے بات ہو رہی تھی, اس کو بروئے کار کیوں نہیں لایا گیا؟ اور جو یہاں پہ کچھ پلانٹ سر چل رہے ہیں نا, اس میں 4 پلانٹس ایسے ہیں مقامی جو ڈومیسٹک کنزیوم کریں, باقی سائیوال میں اور دیگر پلانٹس میں امپورٹڈ کوئلہ چل رہا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ یہ کوئلہ ہم افغانستان سے منگوا رہے ہیں, تو کیا جو ہمارا مقامی کوئلہ ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ اس سے بجلی پیدا کی جا سکے؟ اصل میں جی جو برنر ہوتا ہے ہر پلانٹ کا وہ کول اسپیسیفک ہوتا ہے, کول کے مطابق ڈیزائن کیا جاتا ہے. ٹھیک. تو وہ جو برنر فورن کول پہ ڈیزائن ہیں ان کو ماڈیفائی اور چینج کرنا پڑے گا, مگر ایک فورن ہمیں پروگرام لانچ کرنا چاہیے. یہ کرنے کے لیے بلینڈنگ ہم فورن کر سکتے ہیں, بٹ اپ ٹو 25% بلینڈنگ امیجیٹلی تھر کول سے ہو سکتی ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ان کا وہ برننگ, اس کا جو اسکیجولز ہے اور برننگ میکنزمز ہے, برننگ فارمولز ہے, اس کو ماڈیفائی کر کے ہم گریجولی تھر کول کی طرف جا سکتے ہیں. انفارچونیٹلی ہمارے پاس گیم پلان کوئی نہیں ہوتا. مگر یہ بلوچستان سے جو کوئلہ مل رہا ہے جو ڈنڈوت میں ہے, یہ استعمال نہیں ہو سکتا؟ وہ اصل میں ہائی سلفر کول ہیں. جو تھر کا کول ہے, سب سے بڑا ڈپازٹ پاکستان میں تھر کا ہے, اور وہ لو سلفر کول ہے. تو اس کا استعمال ہونا جو ہے وہ زیادہ آسان ہے اور مفید ثابت ہوگا لانگ ٹرم. اور افغانستان سے جو کوئلہ ہے, افغانستان سے جو کوئلہ آ رہا ہے وہ اس معیار کا کوئلہ ہے جیسے جنوبی افریقہ سے آتا تھا؟ جو نہیں, اس معیار کا نہیں ہے, مگر اس سے ملتا جلتا ہے. جنوبی افریقہ کا اور انڈونیشیا کا, یہ 2 کول ایسے ہیں
جس پہ زیادہ تر ہمارے پلانٹ چل رہے ہیں. تو مگر یہ ہے کہ ہمیں افغانستان کے ڈپازٹ کتنے ہیں؟ افغانستان کے ریزنیبل ڈپازٹ ہے، مگر ہمارا تھر کول اتنا بڑا ڈپازٹ ہے. میرا جس ملک میں 175 بلین ٹن کولا ہے، اس کو کولا منگانے کا، یہ امپورٹ کرنے کا، اور میں پچھلے 10 سال سے اس پہ انسسٹ کر رہا ہوں، اور میری میٹنگز بھی ہوئی، اور ساہیوال کول پہ بھی میں نے انسسٹ کیا کہ جی ہمیں ڈومیسٹک کول، ڈومیسٹک فیول پہ اس کو لگانا چاہیے. یعنی جو تھار کا کولا ہے سر یہ نقطہ بڑا ہم اس کو ریپلیس کر سکتے ہیں ہم دوسرے کولے کو اس سے؟ بالکل 25% تو امیڈیٹلی ہم بلینڈنگ کر سکتے ہیں تھر کے کولے سے، بلینڈنگ. اس کے بعد پھر ہم ایک پروگرام بنائیں. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ساہیوال کا جو پلانٹ ہے یہاں بھی تھر کا کوئلہ یوز ہو سکتا تھا، نہیں کیا گیا. 25% یہ نہیں، اب وہ تو بات نہیں، وہ آپ کا سلوشن بتا رہے ہیں. میں پچھلا سوال کر رہا ہوں سر، میں یہ آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ اگر اس وقت بھی امپورٹڈ کوئلے کے اوپر چلنے والا پلانٹ لگانے کی بجائے پلانٹ ایسا لگایا جاتا جو تھر کا کوئلہ کنزیوم کرتا تو بہتر ہوتا. یہ ٹیکنیکل غلطی تھی. بالکل ٹیکنیکل غلطی بھی تھی اور لوکیشن کی بھی غلطی تھی. یہ ساہیوال کا پلانٹ تو بالکل بے تکی چیز ہے، یہاں نہ کولا ہے نہ اویلیبلٹی ہے، کچھ نہیں ہے. یہ تو بالکل اور میری اس پہ کبھی 1-2 دفعہ بڑی گرما گرم بحث بھی ہوئی اس وقت کے جو افسران تھے ان کے ساتھ، انکلوڈنگ دا چیف منسٹر. تو کس وجہ ساہیوال میں پھر لگا کیوں؟ کہ کیا بنیاد تھی ان کے پاس، کیا جسٹیفیکیشن تھی، یہاں کیوں لگایا گیا وہ بھی امپورٹڈ کول پہ اوپر؟ یہ جی لاہور کے قریب ہے، یہ تخت لاہور کا ایک جو کانسیپٹ ہے نا ایک ہمارے ہاں یہ بھی بڑا ہے. اچھا نہیں، مگر یہ بات بتائیں ڈاکٹر صاحب کہ جو تھار کا کولا ہے اس وقت وہ اویلیبل تھا؟ میرا خیال اس وقت تو اس کے اوپر تجربات ہو رہے تھے، وہ اویلیبل نہیں تھا کارخانے میں یعنی ایندھن بنانے کے لیے. جی 2018 میں تھر کا کولا جو ہے 2018 میں تھر کا کولا اویلیبل ہو گیا تھا. میں نے اس سے پہلے سجیسٹ کیا تھا، میں نے 2012 میں سجیسٹ کیا تھا، 13, 14, 15 میں سجیسٹ کیا تھا کہ پنجاب گورنمنٹ کو جس طرح سندھ گورنمنٹ نے مل کے وہاں سے کولا نکالا ہے، پنجاب گورنمنٹ بھی ایک بلاک لے کے تھر کا کولا نکال سکتی ہے، کیونکہ اگر ہمارے شدید کرائسس اور ہمارا کولا اس قابل نہیں ہے تو یہ پلانٹ ہم اس وقت کر سکتے تھے، ہم مائننگ بھی زیادہ کر سکتے تھے. نہیں، اب تو کوئلہ جو ہے اس سے کئی پلانٹ تو لگ چکے ہیں نا، وہ اینگرو نے جو لگائے وہ تو سر 2 پلانٹ لگ چکے ہیں. 4 پلانٹ ایسے ہیں جو نجی، جو ڈومیسٹک کوئلے پہ چل رہے ہیں، لیکن وہ نجی نہیں تو سرکاری تھوڑی ہوگا، نجی ہوگا نا، پارٹنرشپ میں ہے سرکار کی اور نجی. فیو 100 میگا واٹ ایسا ہی ہوتا ہے نا، کوئی 500 میگا واٹ کے لگ بھگ. تو ڈاکٹر صاحب اس میں یعنی اور کتنے پائپ لائن میں ہیں؟ ابھی 2 پلانٹ اور پائپ لائن میں ہیں تھر کے اندر، مگر اب گورنمنٹ نے فیصلہ یہ کیا کہ امپورٹڈ کول پہ پلانٹ نہیں لگے گا. آپ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ کول جو ہے تھر کا، اس سے گیس بھی بنائی جا سکتی ہے. بالکل اس پہ میں کام کر رہا ہوں آلریڈی. اس پہ میں پچھلے 5-6 سال سے کام کر رہا ہوں، میرے پیپر بھی ہیں، پبلیکیشنز بھی ہیں. اسے سنتھیٹک نیچرل گیس بنائی سکتی ہے جو LNG کو ریپلیس کرے گی. اچھا دوسرا آپ نے جو مینشن کیا تھا LNG کے کانٹریکٹ کا، صرف LNG خریدنا نہیں ہوتا، اس کی بھی ریگیسیفیکیشن ہے، سٹوریج ہے، وہ سارا وہ لوازمات موجود نہیں تھے. آپ آرڈر جب کرتے ہیں اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کر کے کرتے ہیں. درست ہے. تو یہ بھی تنقید ٹھیک نہیں ہے کہ جو انہوں نے اس وقت آرڈر نہیں کیا بیکاز ہمارے پاس سارے لوازمات ان پلیس نہیں تھے ٹو ریسیو دیٹ LNG. وہ لوازمات بھی تو ڈاکٹر صاحب کسی نے کرنے تھے نا پیدا. بالکل، ہمارا تو گیم پلان ہی نہیں ہوتا. مسئلہ یہی ہے کہ سر پہ پڑتی ہے اس وقت کام ہوتا ہے، جب سر پہ نہیں پڑتی تو سب سوتے رہتے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت وسیع مقدار میں ڈپازٹس ہیں 175 بلین ٹن کے تھر میں. 175 بلین. اب توجہ یہ ہونی چاہیے لانگ ٹرم کے لیے کہ یہ اسی کوئلے کو بجلی کے لیے یوز کیا جائے اور اسی کوئلے سے گیس بنائی جائے. اگر اس تمام تر کوئلے کو یوز کیا جاتا ہے تو یہ جو شارٹ فال ہے، کرائسس ہے، اس میں کتنا ریلیف مل سکتا ہے، کتنا ہیلپ فل ہو سکتا ہے اگر سر پیورلی اسی پہ فوکس کیا جائے؟ 25% تو فوراً آپ بلینڈنگ کر کے امپورٹڈ کول کے ساتھ 25% ریلیف آپ فوراً لے سکتے ہیں، فوراً اویلیبل ہے آپ. اور مگر یعنی کتنا عرصہ لگے گا یہ جو گیس کا پروجیکٹ ہے اور دوسرے پلانٹ لگانے میں؟ دیکھیں جی دوسرے پلانٹ جو ہم سارے پلانٹس کو کنورٹ کر سکتے ہیں کچھ 6 مہینے میں. ایکسپیریمنٹیشن کے بعد وی کین کنورٹ آل امپورٹڈ کول پلانٹس ٹو لوکل کول پلانٹس. ہم 6 مہینے میں یہ کر سکتے ہیں اگر ہماری ول ہو اور ایک پراپر آرگنائز پلاننگ سے ہم چلیں.
اور جو دوسرا گیس گیس کا جو ہے وہ کوشش یہ ہے کہ اس سال کی اینڈ تک ہم ایک پائلٹ لیول پروڈکشن سنتھیٹک نیچرل گیس کی شروع کرتے ہیں کراچی میں. یہ پلان ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر فرید ملک صاحب. بہرحال یہ سر ایک درد سر ہے، رہے گا. انفارچونیٹلی لگا یہی کہ ہر رجیم میں کچھ شارٹ ٹرم پلان کیے گئے ہیں، لانگ ٹرم پلان چاہے وہ ہائیڈل کیوں، کول کیوں، ونڈ انرجی کے، سولر کیوں، اس طرح کے منصوبہ جات. پہلے مسئلے کو سمجھے نا. مسئلہ تو موجود ہے. آپ کے پاس گیس نہیں ہے، آپ کے پاس کوئلہ نہیں ہے، آپ ذخائر اس کے دریافت ہوئے ہیں اور پھر اس کے بعد اس کو قابل استعمال بنانا ہے، اور آپ کو امپورٹڈ کول کے اوپر، امپورٹڈ ایندھن کے اوپر تکیہ کرنا پڑا ہے جو کہ مہنگا ہے. اور اب یہ سولر، اب میں نے تو بات کی ہے، پرائم منسٹر سے بھی کہا ہے کہ یہ بہت غریب لوگ ہیں، ان کے لیے سولر پینل جو ہیں ان کا جنگی بنیادوں پر انہیں فراہم کیے جائیں. جو 2 بلب جلاتا ہے، 2 پنکھے جلاتا ہے یا 1 پنکھا چلاتا ہے، سولر پینل اس کو دیے جائیں تاکہ اس کو ریلیف مل جائے. بالکل. کیونکہ اس پہ یعنی سولر سے آپ بجلی پیدا کر سکتے ہیں، اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور اسی طریقے سے کوئلہ جو ہے ہمارا اپنا، کہ دنیا میں اب کوئلہ جو ہے اس سے بجلی پیدا نہیں کی جاتی نا، ڈسکریج کیا جاتا ہے. چائنا نے بند کر دیے اپنے سارے پلان، لیکن بہرحال ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے. اچھا سر، اس سے پہلے کہ پروگرام ختم ہو جائے، بڑا اہم اعلان. آپ کو یاد ہوگا کل ہم نے محمد فائز، یہ 6 سالہ بچہ جس کے لیے ہم نے اپیل کی تھی کہ اس کی بوسٹن امریکہ میں اس کی ہارٹ کی ٹریٹمنٹ ہونی ہے، پیدائشی طور پر دل کا مرض کا شکار ہے، پاکستان انڈیا میں علاج دستیاب نہیں ہے. تو محترمہ امبر ریاض ملک صاحبہ، صاحبزادی ہیں ملک ریاض صاحب کی، انہوں نے وہ سنا تھا پیغام، انہوں نے پلیج کیا ہے کہ وہ اس ہاسپٹل کو اس بچے کے والدین کے لیے، اس کے علاج کے لیے 1 کروڑ روپے کا جو ان کا ہدیہ ہے وہ پیش کرنے کو تیار ہے. چلیے اللہ تعالیٰ ان کو اس کی جزا دے، اور دوسرے ہمارے دوست جو ہیں سن رہے ہیں وہ بھی کنٹریبیوٹ کریں، آگے بڑھیں تاکہ ایک جان بچائی جا سکے. ناظرین، یہاں پروگرام میں وقت ہے ایک بریک کا. ناظرین کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا. چاہتے ہیں آپ سے ملاقات کل، تب تک لیے اجازت، اللہ حافظ.